बस पिछे महंगाई है उस्ताद जी, खर्चे करा, खर्चे बहुत है। माड़ी बड़ी है पाजी, माड़ी भी है, चल रहे हैं भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। साई क्या हाल है? खैर है, शुक्र है। कौन से इलाके से हो? कंदकोट से, सिंध में। सिंध में। फिर तो हम कहेंगे भले करे आई हो, सही हो। हाँ भले किराया। अबा जी क्या हाल है? दुआवा जी। कहले लाके तो आयो खाना? फैसलाबाद। फैसलाबाद से। अच्छा की मुल्ला है पाजी? इधर 160। एक औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से सजो कुर्बानी मुसलमान ता सुगो चमकनी टीवी मु मौजूदी पकाला मंडे के दास्तार मखदा और दा मंडे के द सार्वोम डेर से वर्षा खरीदारान होम डेर रस्ते मंगरा कियो چې موږ ګورو چې دا سارو قیمتونه سدي او تاسو ته مخه ته وړاندې کیدو که زما چینل چا نی سبسکرایب کړئ نو کایندلی زما چینل سبسکرایب کړئ او پیج چا نی فالو کړئ یا لایک کړئ نو کایندلی زما پیج لایک هم کړئ او فالو هم کړئ نو راځئ ما سره منډه کې مونږ ته یو ډېر ښایسته سوندر ښکاره شو نو مونږ د دې مالک سره خبره کوو چې د ریټ څه دی او دا په څو کې. السلام علیکم جی. वालेकुम सलाम। روړ نوم دې راته ووایه. हाजी समीउल्लाह जी। हाजी साहब دا ته ووایه چې دا سوندر ریټ څه دی ستاسو؟ د دې جی 11 लाख रुपए 11 लाख जी। وزن به څومره وي؟ د دې جی شلمن شل منه ورکې او ورکې به پسو چې بنالیو بس بجی دا خو د گاک خبره دوست فائنل به پسو ورکې جی به دې 6 लाख پر راغلی دی جی। 6 लाख پر ډیره مهرباني جی، شکریہ جی، ډیره مهرباني مننه. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. دا راته ووایه چې تاسو دلته کې سرویس ټوله راکېږي اخره سروي غشتول راغلی منډي ریټونه دومره تیز دي یار. ادارې ته څلورم ورځ ده چې موږ راشو ګرځو بس روان شو. څه ریټونه چلیږي جی؟ دا 3,20,000 3,20,000 2,40,000 2,10,000 دغه ریټونه دي. पाजी क्या हाल है? शुक्र अल्लाह का, ठीक ठाक है। अगर डिमांड की हाल है? ਇਹਦੀ ਡਿਮਾਂਡ 2,20,000 रुपये तो देनी कितने लिए? ਇਹ ਦੇਣੀ ਹੈ 1,70,000 रुपये। तो कट नहीं देनी है? नहीं घट नहीं देनी। महंगी बड़ी है? बस पिछे महंगाई है उस्ताद जी, खर्चे करा, खर्चे बहुत है। माड़ी बड़ी है पाजी। माड़ी भी है, चल रहे हैं भाई। अब जी क्या हाल है? ਦੁਆਵਾ ਜੀ। कहले लाके तो आयो खाना? फैसलाबाद। फैसलाबाद से। अच्छा की मुल्ला है पाजी? इधर 160। 160 बहुत ज्यादा नहीं? देख लो ज्यादा दे। 200 कितने ना? 160 ਦਾ ना है जे मुल पे जो है गाहक ने कितने 200? ਪੂਰੇ 1.5 ਦਾ। 1.5 ਦਾ कट नहीं देनी है क्यों? ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਬਾਹ ਕਿਦਾਂ ਪਵਾ ਲਈਏ। हाँ अच्छा नुकसान आंदे हाँ। क्यों मंडी इतनी क्यों थे? ਤੇ ਪੈਟਰੋਲ ਇੰਨਾ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋ ਡੀਜ਼ਲ ਕੋਈ ਇੰਨਾ ਮਹਿੰਗਾ ਕੀਤਾ। अच्छा 70,000 ਚ ਗੱਡੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। अच्छा अगर कोई आ जाए ये खरीदना चाहे तो कितने के दोगे? ये दे देंगे 3 लाख का। 3 लाख का। 3 लाख से कम नहीं देनी है? हाँ बस 3 लाख का दे देंगे बस। 3 लाख से कम नहीं। हाँ। अच्छा इस पे आखिर क्या वो मूल्य पड़ा है इस पे? इस पे आ रहा है 270 280 आ रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम सलाम। संवोशल नम دی غشتینا ولي ریټ هاي دی. ډیر هاي دی. هاي دی ډیر. څو ورځې دی راځي کنه نو به ورځه بار از مزور ازو. قسملون شو څه وخت نشیما. نو سره ریټ چلیږي बस 2 लाख और 3 लाख और 1,80,000 1 लाख 80 लाख لاندې نشته. نشته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا کوم ځای نه راځي؟ مونږ خو رینګ روډ نه راغلی یو بیسیکلی. او جی نو په منډي کو ګرځي دي تاسو خوښ شو؟ بس ساروی خو خوښ شو چې بس په کم باندې زړه ورځي بس دغه 2 लाख 2,20,000 2,30,000 منډي ته ده. او جی او څه
څه وایي تاسو زړه کې څه چې څومره پورې لاسې ملو شي تاسو یاره مونږ خو یو چې دغه 81 190 پورې د مونږ رینج یې که نه دغې پورې ښایسته څاروي میلو شي او بس امید لرو انشاءالله میلو به شي غټه منډۍ ده ګرځو به پکې انشاءالله مهرباني ډېره شکریه مهرباني. مهرباني تاسو دلته کې کاروبار کوئ تاسو ته پته د ریټونو نن سبا څه چلیږي چې دا ریټونه نن سبا 2500 روپے کیلو په حساب خرڅي ښه 600 روپے کیلو خانه خساره پسو کېږي او له کمزورې سره یو پسو کېږي بلې منډۍ کې کمزور نن سبا په 1.5 لاکھ کېږي او ښه نښه چارې په 3 لاکھ السلام علیکم वालेकुम सलाम। साई क्या हाल है खैर है, शुक्र है। कौन से इलाके से हो कंदकोट से सिंध में। सिंध में फिर तो हम कहेंगे भले करे आए हो सही हो हाँ भले किराया खैर खुश हैं, तबीयत ठीक है। अदा ये बोले ये वो सामने जो भैंस करी है क्या कीमत है उसकी इसकी कीमत है तकरीबन 1,30,000। 1,30,000 अदा अगर कोई लेना चाहे तो कितने का दोगे बस ये 1,30 का ही देगा इसका कीमत ऐसा क्यों? मैंने ऐसा बताया ना तुमको कीमत करने के आपने लिए तो तो मूल्य फिर लगाया ना मूल्य अगर कोई तो 1,55,000 है। अच्छा जी। अगर कोई लेना चाहे तो आप 31 पे दोगे कम नहीं दोगे ना, कम नहीं। इस पे मूल्य कितना आखिरी रेट क्या आया हुआ है बस इसका आखिर ये 1,30,000 है। 1,30,000 आया है बड़ी मेहरबानी हुई अस्सलाम वालेकुम जी सिंह जी दर तो वही चाहती छोटे रेट से लगो जी दाखो रेट मुंगा दसे वाड़ू 1,45 का 1,45 जी हाँ ओ बस ऐसे ले लस जरा ज्यादा वाड़ू खाली ओ फाइनल भाई 1,35 के वर्तो का ना 1,35 की ज्यादा ना भाई लस जरा भाई दा पारा का हाँ जी। लांजा कई बोले काल पस्ता गरीबानान सार्वे वाली जी जी नो बल काल दा सार्वे जो के दो ना 1,20 बांधे के दो 1,15 बांधे खाली ओ दामुंगा पखवाला 1,32 बांधे अगर के खाली दे बांधे आखिरी रेट सर आ गई जी दे मुंगला नन साल लगे दे दादा मुंग चाचा दे दे 1,34 1,33 लगे दे खुदा को 1,000 रुपये खुदा दे गया मैं पर उन्हें अगस्त पंजाब में लागले खाली 1,000 रुपये गया मैं खोला ले दे वर नको खाली बदे दा माता वही 1,35 ना कम ना और को खाली हाँ अड्डे मेहरबानी जी शुक्रिया अल्लाह में दुआ शुक्रिया चल बड़ा कस पे सखत कस में बस महंगी बस ईमान थे मैं खामोश रहा खैर सर बस हो मुझे जी यो लग लज जरा बांधे तुम दिन रहा जी कुड़ी ना हाँ कुड़ी ना खा दे रेटू ना तो मुतमईन है जी 1.5 ग्राम में 1.5 ग्राम जी लगना 1.5 ग्राम निनावालो दाव ददे काला मंडई रेटूना ददे खलको सरा मोंगा खबर यात्रे मो की व्यापारियानो सरा अश्तो वाला सरा और खरसोलो वाला जरा टोल सरा खबर यात्रे के होस्ते से मखामा खम के खोदी पदे खबर तो सुने जालो गलम दाल्ला पमान